चंद्र बराबर थियो। थोड़ी देर का बाद कायनात जे शहंशाह मालिक व मुख्तार अल्लाह जो रब जो महबूब मोहम्मद रसूलुल्लाह फरमायो ऐ हबीब यमनी गाला बी गाल केड़ी चाहे तो हबीब यमनी छो ऐ नबियन जा सरदार ऐ बिलन जानन जा सरदार तू खुद ही बुताता हूं बी गाल केड़ी चाहे तो नबियन जे सरदार फरमायो तुम बी गाल ही चाहे तो तुझे दिल में इरादो ही आए तू ही चाहण ही चाहे तो तुझी हेक जगो निगरी आए निगरी छोकरी आए जंजू ना अखियों आन ना कन आए ना नक आए उहा माजूर आए उहा तो मथे बोझ बणेल आए तू चाहे तो ता उन्हें सफा थी वने जा वन मु तो के हिता सा सफा दई जडी तने हबीब यमनी चो ऐ अबू जहल ऐ उतबा सेबा रबिया ऐ मक्का जा दरो दीवार सब सुनजी वजो पांजे कनन सा सुनो मु अज सा पढ़ियो ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम हबीब यमनी जडे हुआ कलमो शरीफ सुबो महबूब अलैहि सलाम के क्याड़ो चयो जडे चो सबूत देखा मोहम्मद रसूलुल्लाह के हबीब यमनी चो आ ब गालियो एक चांद आप पूरी चंद्र आप पूरी रोशनी मते ने के ब टुकड़ा कर बिलन जानन जे सरदार पांजी नूरानी अंगरी सा चंद्र जा ब टुकड़ा करे छड्या चयो हबीब यमनी चो बी गाल केड़ी चाहे तो मोहम्मद रसूलुल्लाह फरमायो ए हबीब यमनी बी गाल केड़ी चाहे तो हबीब यमनी चयो जे मुझे दिल में इरादो केड़ो है आ चैन छा चाया तो आ छा तो मुझे दिल में इरादो चाहे तने मोहम्मद रसूलुल्लाह फरमायो ऐ हबीब यमनी तुझे दिल में इरादो यू आए तू चैन ही चाहे तो तुझी हेकड़ी छोरी आए जिंजू अखियों नियाणी जो अखियों अन कोने कन आइन कोने नक जगो हुआ तो मते माजूर आए तो मते बोझ बने लाए तू चाहे तो ता उनके सफा थी वने तू मुके हुने सा सफा बख्शे जदी तने हबीब यमनी कलमो शरीफ पढ़ियो ऐ खुशी सा पांजे घर दे रवानो थियो घर दे जने रवानो थियो तने उते वनी पुगो तने दरवाजे मते दस्तक दिनी तने हुआ जगो निगरी उठी खड़ी थी पांच दरवाजो खोलियो दिसो ता नबियन जे सर हबीब यमनी आप बाप वालिद गिरामी खड़ो चयो हबीब यमनी पूछो तू एकदम नियाणी सजी सारी थी वई तुजो अखियों भी बिल्कुल तंदुरुस्त थी वई भला छा माजरो थियो हुन चो मुन नबियन जे सरदार अम्मा आमिना जे अमीन खातून जन्नत फातिमा ज़ोहरा जे अब्बा जान नबियन जे सरदार के आऊं दिसां थी ता सही हसीन चेहरे वालो डिठो मुंह उने का दिसी मुंह कलमो शरीफ चयो मुखे जे तुझे बाप के आऊं मक्के में कलमो पढ़ायो तू हिते नियाणी कलमो पढ़े जर जी मु कलमो शरीफ पढ़ियो मुजी सेहत जिस्मानी और सेहत रूहानी बई नसीब थी यो करामत महबूब अलैहि सलाम जो मोजेजो जेके दिसी कलमा शरीफ पढ़न लगा अल्हम्दुलिल्लाह दुरूद पाक पढ़ो अल्लाहुम्मा सल्ली अला सय्यिदना सफीना व नबियना मुहम्मद बारिक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सलातन व सलाम अलैहि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ही अज मिलाद मुस्तफा जाने रहमत सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम और उर्स मखदूम सरवर नूह और पीर साईं और औलियाए कामिलीन पीर साईं पगारा रोजे धनी रब तमाम औलियाए कामिलीन उन्हीं जो भी जिक्र अल्लाह जा वली उन्हीं जो भी जिक्र खुसूसन महबूब अलैहि सलाम हजरत मोहम्मद रसूलुल्लाह के इयो विलादत जो मिलाद जो महीनो आए त मोहम्मद मुस्तफा जाने रहमत सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम जी मिलाद पाक जो महीनो उर्स जो भी महीनो हजरत मखदूम सरवर नूह जो पुठिया गुजरियो हुआ महीनो हजरत मखदूम सरवर नूह जे उर्स पाक जो ही नबियन जे सरदार सोहणे मुस्तफा जाने रहमत सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम जे उन्हें जो ही महीनो आए मोहम्मद रसूलुल्लाह मुस्तफा जाने रहमत सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम जेंजे हुस्न जमाल मोहम्मद रसूलुल्लाह जेंजे चेहरे अनवर के दिसी अरब जा कुफार कलमा पढ़न लगा आया कत्ल करण जे इरादे सा ता आया कत्ल करे जे वणू ता मोहम्मद रसूलुल्लाह के कत्ल करण वणू ता नबियन जो ठेकेदार ए नबियन जो सरदार जो बनजी आयो है नबी आखिर नबी बनजी आयो है उन्हें के वणू ता असी कत्ल करण वणू ता लेकिन आया हुआ केड़े ख्याल सा जरे नबियन जे सोने सरदार उन्हें जे चेहरे अनवर के डिठो ता कलमो पढ़न लगा ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मद रसूलुल्लाह कुर्बान वणा आका तुजी शान मथे मिलन जानन जे सरदार एड़ो उन्हें जो हसीन चेहरो हुस्न यूसुफ जको हजरत यूसुफ अलैहि सलाम उन्हें जो हुस्न अल्हम्दुलिल्लाह उन्हें जे हुस्न जा अल्लाह तबारक व तआला 100 हिस्सा कया 100 हिस्सन में एकड़ो हिस्सो खणे उन्हें में बद कया एकड़ो अध पूरी उम्मत के दिनो बो अध पूरो हजरत यूसुफ के दिनो जरे हजरत यूसुफ उन्हें जा 99 हिस्सा हजरत महबूब अलैहि सलाम के दिना 100 हिस्सन में एक हिस्सो उन्हें में अधो हिस्सो पूरी उम्मत के अधो हिस्सो हजरत यूसुफ के 99 हिस्सा महबूब अलैहि सलाम के हजरत यूसुफ में जरे उन्हें जो हुस्न जो आलम ही हो तरे हसन हजरत यूसुफ अलैहि सलाम जी हुस्न के दिठी पूरे मिस्र जो औरतों पांचो साग है सब्जी कटाण जी वजह में पांचो
अगरियूं कटाए छॾियूं हुस्न यूसुफ मथे अहिड़ो फिदा थियूं जॾहिं हज़रत यूसुफ अलैहिस्सलाम जे हुस्न जो ही आलम हो जॾहिं हिन अधे हिसे जे हुस्न जो ही आलम हो त महबूब अलैहिस्सलाम जे हुस्न पाक जो आलम कहिड़ो हूंदो हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ रज़ी अल्लाह तआला अन्हु जॾहिं महबूब अलैहिस्सलाम जे चेहरे अनवर के ॾिठो त फरमायो ऐ हुस्न जमाल जा पेकर ऐ खूबसूरत ऐ सुहिणा नबी तो जहिड़ो हसीन जमील मूं न ॾिठो मशरिक में न ॾिठो मगरिब में हज़रत हसन बिन साबित सां लॻाए हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ रज़ी अल्लाह तआला अन्हु तक सभई साहबी रसूल इहो पिया चवनि या रसूल अल्लाह तो जहिड़ो सुहिणो ऐं सुहिणे चेहरे वारो हसीन जमील नबी असां न ॾिठो मशरिक में न ॾिठो मगरिब में हाणे अवी गौर करंदा हुआ सवाल करण वारा सवाल करे सघनि था एतराज़ करण वारा एतराज़ करे सघनि था सोचण वारा सोचे सघनि था त हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ हज़रत उस्मान गनी तमाम साहबी रसूलन उन्हें ही की चयो जे नबियन जे सरदार का सेवा कोई हुस्न जमाल वारो ए सुहिणो नबी कोई हसीनो जमील कोने हाँ थी सके तो जे मक्के और अरब में कोई मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सा वधीक खूबसूरत ना होए लेकिन उन्हें साहबी रसूलन ये की चयो जे पूरी दुनिया में कोई मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम जेड़ो खूबसूरत ए हुस्न जमाल वारो केर कोने साहबी रसूलन ये की फरमायो तने गौर करण वारो गौर करे सके तो थी सके तो दुनिया जे हिन कोने सा लगाए हुन तो कोने तक केताबी मुल्क पाकिस्तान अफगानिस्तान बर्तानिया अमेरिका लंदन चीन जापान केताबी दुनिया जा देश विदेश थी सके तो उन्हें में कोई नबियन जे सरदार सा वधीक खूबसूरत के हुस्न जमाल वारो होए कि जिथे साहबी किराम विया उन्हें जगह सा यो चई सकन था त नबियन जे सरदार जिथे मानू विया उते उन्हें का वधीक नबी सरदार सा ज्यादा खूबसूरत कोई कोने लेकिन जिथे जिथे साहबी रसूल विया कोने उन्हें जे ताल्लुक से ही की चई सकन था जे नबियन जे सरदार मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम जेड़ो वधीक खूबसूरत है हुस्न जमाल वारो केर कोने हां साहबी रसूलन जेको पेल आया हुआ था साहबी रसूलन ॾिठा कोन साहबी रसूलन का जेको पोइ आया उन्हें के ॾिठा कोन हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ सा जेको पेरी आया उन्हें के ॾिठा कोन हज़रत हसन बिन साबित सा जेको पेरी आया उन्हें के ॾिठा कोन उस्मान गनी सा जेको पेरी आया उन्हें के ॾिठा कोन उन्हें का पोइ आया उन्हें के ॾिठा कोन अवलीन व आखिरीन कोन ॾिठा कोन उन्हें साहबी रसूलन ये की चयो जे नबियन जे सरदार बिनन जानन जे सरदार हज़रत मोहम्मद रसूलुल्लाह जेड़ो खूबसूरत ए हुस्न जमाल वारो केर कोने उन नफूस कुदसिया उन्हें जो असी की फैसलो मनो उन्हें जो असी गाल की मनो त नबियन जो सरदार सुहिणो सभिनी सां ज्यादा खूबसूरत आहे तां हलो तां के एड़ी दरबार एड़ी हस्ती वट हथे हला जंहिंजे बारे में जे मक्के वारन के ॾिठा मदीने वारन के ॾिठा कुवैत वारन के ॾिठा मशरिक वारन के ॾिठा मगरिब वारन के ॾिठा पाकिस्तान और अफगानिस्तान वारन के ॾिठा जर्मन और हिंदुस्तान वारन के ॾिठा लंदन अमेरिका अफ्रीका दुनिया जे हिन कोने सा लगाए हुन कोने तक ॾिठा महबूब अलैहिस्सलाम सा पेरी आया उन्हें के ॾिठा हुजूर सा आखिरीन में आया उन्हें के ॾिठा पूरन के ॾिठा दुनिया जे हिन कोने सा लगाए जर्रे जर्रे खित्ते खित्ते गोशे गोशे के ॾिठा उन्हें उन बारगाह जी उन हस्ती जी बारगाह में गिरी हला तो जो हुजूर सा पेरी ॾिठा हुजूर का पोइ ॾिठा आई अवा के खबर आए उन हस्ती जो नालो केड़ो आए उन हस्ती जो नालो हजरत जिब्रील अलैहिस्सलाम आए हजरत जिब्रील अलैहिस्सलाम हुआ एड़ी हस्ती आए जिन्हें जे हजरत आदम के ॾिठो जे हजरत यूसुफ के ॾिठो जे हजरत ज़करिया के ॾिठो जे हजरत याकूब के ॾिठो जे हजरत मूसा के ॾिठो जे हजरत ईसा के ॾिठो जे हजरत याह्या अलैहिस्सलाम के ॾिठो जे अल्लाह जा नबी पैगंबर सगोरा ॾिठा लेकिन खुद जिब्राइल अमीन फरमायो कल्लबतुल अर्दा मशारिकहा व मगारिबहा फलम अरा मिस्ला मुहम्मदिन या रसूल अल्लाह मैंने रूह जमीन के मशारिक और मगारिब को उलट पलट कर देखा कायनात का गोशा गोशा देखा और दुनिया का चप्पा चप्पा देखा मगर खुदा की कसम आपकी तरह किसी को न देखा और आपकी तरह किसी को न पाया बल्कि यही बोले सिदरा वाले चमन जहां के थाले सभी मैंने छान डाले तेरे पाए का ना पाया तुझे यक ने यक बनाया तुझे हमद है खुदाया तुझे हमद है खुदाया मेराज में जिब्राइल से कहने लगे शाम उमम तूने तो देखे हैं बतलाओ तो कैसे हैं हम रूहुल अमीन कहने लगे ऐ माह जुबीन तेरी कसम आफा का गर्दीदा हम मेरे बता वर्जीदा हम बिस्यार खुदा दीदा हम लेकिन तू चीजें दी गरी केसर लखनवी इरशाद फरमाते हैं न चांद जैसा है न आफ्ताब का जैसा है न चांद जैसा है न आफ्ताब का जैसा है नबी का चेहरा उम्मुल किताब का जैसा है तमाम आलम इम्कान को दे
کا ہی نظر ملا نہ کوئی رسالت ماب کا جیسا. سبحان اللہ. جہاں تاریخ تھا ظلمت کدا تھا, جہاں تاریخ تھا ظلمت کدا تھا, سخت کالا تھا. جہاں تاریخ تھا ظلمت کدا تھا, سخت کالا تھا. کوئی پردے سے کیا نکلا کہ گھر گھر میں اجالا تھا. کوئی پردے سے کیا نکلا, کوئی گھر گھر میں اجالا تھا. وما ارسلنا کا رب کئی جگہ ارشاد فرمائے وما ارسلنا کا الا رحمت للعالمین. ہم نے تمہیں سارے جانوں کے لیے رحمت بنا کر بھیجا. لقد من اللہ علی المؤمنین اذ بعث فیہم رسولا. بے شک اللہ تعالیٰ کا بڑا احسان ہوا مومنوں پر کہ انہی میں سے ایک رسول بھیجا. یا ایھا الناس قد جاءکم برہان من ربکم. اللہ تبارک و تعالیٰ نے کئی مقامات پر سرکار دو عالم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی آیات بینات, ان آیات بینات سے معلوم ہوا کہ اللہ تبارک و تعالیٰ کا کہیں ارشاد ہوتا ہے ہم نے تمہارے طریب رحمت دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کو مبعوث فرمایا. اور کہیں ارشاد ہوتا ہے ہم نے تمہاری طرف رحمت دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کو بھیجا. کہیں ارشاد ہوتا ہے تو ماننا پڑے گا ہمارے سرکار و مولا صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم ہم میں جلوہ فرما ہونے سے پہلے بھی کئی موجود تھے. یہی عقیدت و مذہب و مذہب اہل سنت والجماعت کا ہے. فرشتہ تھا نہ آدم تھے نہ ظاہر تھا, فرشتہ تھا نہ آدم تھے نہ ظاہر تھا. خدا پہلے بنے ساری خدائی سے محمد مصطفیٰ پہلے. سبحان اللہ. سبحان هو الاول والآخر والظاہر والباطن وهو بكل شيء علیم. وہی اول وہی ذاکر وہی آخر وہی سب کچھ جانتا ہے. شیخ عبدالحق محدث دہلوی علیہ رحمہ اپنی کتاب مدارج النبوہ کے خطبہ میں ارشاد فرماتے ہیں یہ آیت شان خدا بھی ہے اور نعت مصطفیٰ بھی ہے. کلندر لاہوری علامہ اقبال اس کا ترجمہ یوں کرتے ہیں نگاہ اس کو مستی میں وہی اول وہی آخر وہی قرآن وہی فرقان وہی یاسین وہی طٰہٰ. سیدنا جابر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے ایک مرتبہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو دیکھا اور کہا کہ اے محبوب علیہ السلام اللہ تبارک و تعالیٰ نے ہر شے سے پہلے کس شے کو پیدا فرمایا؟ تو آپ نے ارشاد فرمایا یا جابر ان اللہ تعالیٰ خلق قبل الانبیاء نور نبی کا من نورہ ولم یکن بذالک الوقت لوح ولا قلم ولا جنت ولا نار ولا ملک ولا سماء ولا ارض ولا شمس ولا قمر ولا جن ولا انس. اے جابر اللہ تبارک و تعالیٰ نے ہر شے سے پہلے تیرے نبی کے نور کو اپنے نور سے پیدا فرمایا. اس وقت نہ لوح تھی نہ قلم نہ جنت نہ دوزخ نہ کوئی فرشتہ نہ آسمان نہ زمین نہ چاند نہ سورج بلکہ کائنات کا کسی بھی چیز کا وجود نہیں تھا. حضرت ابو ہریرہ فرماتے ہیں ایک مرتبہ جبریل علیہ السلام نے عرض کیا اے محبوب علیہ السلام محمد رسول اللہ تمہاری عمر کتنی ہے؟ حضرت جبریل نے کہا مجھے میری عمر کے بارے میں کوئی معلوم نہیں ہے, مجھے پتا نہیں ہے کہ میری عمر کتنی ہے. حال بتا اتنا جانتا ہوں کہ چوتھے حجاب میں ایک تارا 70,000 برس کے بعد چمکتا ہے, اسے میں نے 72,000 مرتبہ چمکتے دیکھا. یہ سن کر اللہ کے حبیب نے فرمایا وَعِزَّتُ رَبِّي أَنَا ذَلِكَ الْكَوْكَبُ مجھے میرے رب کی عزت کی قسم میں ہی وہی تارا ہوں. یہ نبی اکرم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم ہے انہی کے دم قدم سے باغے عالم میں بہار, ہے انہی کے دم قدم سے باغے عالم میں بہار. وہ نہ تھے عالم نہ تھا, گر وہ نہ ہو تو عالم نہ ہو. حضرات محترم صبح صادق کے وقت آپ کی جلوہ گری سے چمنستان دہر میں بہار آ گئی. ایوان کسریٰ کے 14 کنگرے گر گئے, فارس کا آتش بجھ گیا, کفر سرنگو ہو گیا, صنم خانوں میں خاک اڑنے لگی, بت کدے زمین بوس ہو گئے. ایوان کفر میں زلزلہ آ گیا, توحید کا پرچم بلند ہوا تو آفتاب ہدایت کی شعائیں چار سو پھیل گئی. انسانیت کا مقدر چمک اٹھا, باغ عالم میں بادیں بارہ آ گئی. دونوں عالم آپ کے نور سے منور ہو گئے. آپ کی تشریف آوری پر عرش و فرش جن و انس شجر و حجر شمس و قمر بلکہ کائنات کا ذرہ ذرہ جھوم اٹھا اور سبھی نے خوشیاں منائی. نثار تیری چہل پہل پر ہزاروں عید ربیع الاول سوائے ابلیس کے جہاں میں تو سبھی خوشیاں منا رہے ہیں. الحمدللہ ثم الحمدللہ. آج سرکار دو عالم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کا میلاد پاک منا رہے ہیں. ہم بڑی عقیدت و محبت کے ساتھ منا رہے ہیں, لیکن کچھ لوگ یہ بھی وَأَمَّا بِنِعْمَتِ رَبِّكَ فَحَدِّثْ تم اپنے رب کی نعمت کے خوب چرچے کرو. یہ محبوب علیہ السلام کی نعمت ہے, یہ ہمارے لیے ایک نعمت ہے. وہ دور تھا جس میں نبی کریم صلی اللہ
सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम अपने साहबी किराम पेट पर पत्थर बांध कर दीन इस्लाम की तबलीग किया करते थे। मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम दीन इस्लाम को आज तक पहुंचाने के लिए, लेकिन आज के मुसलमान इतने काफिल हो चुके हैं कि नबी का गीत सुनने के लिए भी तैयार नहीं है, नबी का गीत और नबी का जिक्र सुनने के लिए तैयार नहीं है। लेकिन मोहम्मद रसूलुल्लाह कुर्बान जाओ आका तेरी शान पर, जिन्होंने अपने जमाने के अंदर पूरे जमाने के अंदर दीन इस्लाम की तबलीग के लिए और अपनी उम्मत बचाने के लिए, इन उम्मत तक दीन इस्लाम को पहुंचाने के लिए अपने ने तरह तरह की कुर्बानियां दी, पेट पर पत्थर बांधकर दीन इस्लाम की तबलीग शुरू की। लेकिन मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम जिसकी तादरे ततहीर पर कहीं कहीं पैबंद लगे हुए अपना घर का काम काज खुद अंजाम देते थे, लेकिन हर तरफ हर तरीके से बर्ताव करते थे। ये नहीं देखते थे कि ये मेरा उम्मती है, ये भला उम्मती है, इसका मैं ख्याल करूं, इसका मैं ख्याल करूं। महबूब अलैहिस्सलाम हजरत मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम अपनों का तो ख्याल करते, लेकिन गैरों का भी ख्याल करते थे। लेकिन नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से साहबी रसूल ने पूछा, या रसूल अल्लाह सबसे सच्चा मुसलमान कौन है? नबियों के सरदार ने फरमाया, सबनी का सच्चा मुसलमान, सबसे ज्यादा सच्चा मुसलमान, सबसे पक्का मोमिन वही है जिसने अपने हाथ से, जिसने अपनी जबान से दूसरे किसी मुसलमान को तकलीफ ना पहुंचाए, वो सबनी का सच्चा, वो सबसे ज्यादा सच्चा और सबसे पक्का मोमिन है। ये नबियों के सरदार हजरत मोहम्मद रसूलुल्लाह का किरदार, जिनके अल्लाह के वली आए, उन्होंने दीन इस्लाम की तबलीग शुरू की। ख्वाजा मोइनुद्दीन चिश्ती अजमेरी आए, किसके लिए आए? दीन इस्लाम की तबलीग के लिए आए, दीन इस्लाम को फैलाया। हजरत मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम आए, वो भी दीन इस्लाम के लिए आए। लेकिन एक औरत थी जो दीन मुस्तफा सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम जब अरब की जमीन पर तशरीफ फरमा हुए तो उस औरत ने कहा, एक बुढ़िया थी, उसने कहा कि मैंने सुना है कि कोई अरब में एक दीन लेकर आया है जो अपने दीन से लोगों को अपने झांसे में ले रहा है, लोगों को अपना बना रहा है, जो उसको देख रहा है उसके ही झांसे में चला जा रहा है। लेकिन मुस्तफा जान रहमत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दीन इस्लाम की तबलीग कर रहे हैं। लेकिन एक बुढ़िया ने कहा कि मैंने सुना है कि कोई अरब में नबी पैदा हुआ है जो उसको देखता है उसी का ही हो जाता है, लिहाजा मैं अपना बोरिया बिस्तर समेटती हूँ, यहाँ से चलती हूँ, जाती हूँ, मैं नहीं मोहम्मद को देखूंगी, ना मोहम्मद के दीन में आऊंगी, ना मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दीन में आऊंगी, मैं पहले मोहम्मद को देखे। लोग बोलते हैं जो भी उसको देखता है उसी का ही हो जाता है। मैं ये गांव मेरा मुल्क छोड़ के चली जा रही हूँ, अपना बोझिया बिस्तर समेटा और जाने रवाना होने जा रही थी। लेकिन अपना बोरिया बिस्तर उठा के रवाना हो रही थी, उस तरफ से मोहम्मद सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम का गुजर हुआ। कहा कि ए बेटा इधर आओ। हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम चल के उधर गए। कहा कि क्या है बुढ़िया? कहा कि इस गठरी को उठाकर मेरे सर पे रख दो। तो उस बुढ़िया से कहा कि इस गठरी को कहाँ पहुंचाना है? कहाँ आप ये मुल्क छोड़ के कहाँ जा रही है? कहा मैंने सुना है कि कोई मोहम्मद नाम करके अरब में आया है, वो दीन इस्लाम फैला रहा है, लोग उसके झांसे में आ रहे हैं, लोग उसका इल्म जो दीन इस्लाम कबूल कर रहे हैं, जो उसका चेहरा देखता है उसी का ही हो जाता है, लिहाजा मैं ये मुल्क छोड़ के जा रही हूँ। वो तरह तरह की गालियां बकती है, लेकिन मोहम्मद सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम बिल्कुल खामोश हैं। कहा कि ये अम्मा जान ये बिस्तर दे दो, मैं उठाता हूँ। हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने, नबियों के सरदार ने अपने सर पर अपनी गठरी को उठाई। उस औरत को बोला चल कहाँ तुझे पहुँचाना है। जब रवाना होने जा रहा था, हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम रवाना हो गए, पीछे पीछे औरत हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम गठरी लेके आगे चल रहे हैं। जब देखा तरह तरह की वो औरत गालियां बक रही है। कौन ऐसा शख्स आया जिसने मेरा घर छुड़वाया, जिसने मेरे मक्का मदीना छुड़वाया, जिसने ये मेरा अरब ये मेरा गांव छुड़वाया? ऐसा कौन मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आया है? तरह तरह की गालियां बकती जा रही है। लेकिन मोहम्मद सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम के सर के ऊपर गठरी लादे हुए सल्लल्लाहु
تعالی علیہ وسلم چلے جا رہے ہیں، جب چلتے چلتے جب عورت نے کہا میری منزل بہت دور ہے، مجھے یہاں تک رہنے دیجئے، تم اتنا خیال رکھتے ہو، آخرکار کون ہو، اتنے حسین چہرے والے کون ہو، اے بچے جاتے جاتے تمہارا نام تو بتاؤ، میں تیرا کبھی شکریہ ادا کروں گی، تیرا احسان مانوں گی۔ تب عورت نے کہا جس تو محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو گالی بک رہی تھی وہی نبیوں کا سردار محمد میں ہوں۔ تب کہا کہ ایسا ہی سنا ہے کہ میں نے تمہارے جیسے کوئی مدد کرنے والے نبی ہوتے تو میں پہلے سے ہی کلمہ پڑھ لیتے، جب اپنے غیروں اپنوں کا خیال اتنا رکھتے ہیں تو اس نے کہا غیروں کا خیال اتنا رکھتے ہیں تو اپنوں نبیوں کے سردار نے کہا اپنوں کا خیال کتنے رکھتے ہوں گے۔ اس عورت نے کلمہ شریف پڑھا اور پڑھ کے کہا لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم، کہا کہ نبیوں کے سردار محمد رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کے دین اسلام کو دیکھا، کہا کہ اتنا دھرم ہے جو بیواؤں جو بوڑھوں کا مددگار ہے، جو لوگ غیروں کے اتنے مددگار ان کے دین اسلام میں اتنی ہے کہ لوگ غیروں کے مدد کر رہے ہیں۔ محمد صلی اللہ علیہ وسلم اپنے ہاتھوں سے اپنی گٹری کو اٹھا کر سر پر رکھ کر اس عورت کا سفر پورا کر رہے ہیں تو اس عورت نے کلمہ شریف پڑھ کے اسلام کو قبول فرما لیا۔ ایسے ہی نبی صلی اللہ تعالی علیہ وسلم راستوں میں گزرا کرتے تھے تو عرب کی عورتیں اس کے اوپر محمد صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کے اوپر کچرا پھینکتی تھی، راستوں میں کانٹا بچھاتی تھی، لیکن نبی صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے انہوں نے کبھی گالیاں نہیں دی، کہا کہ تم ایسی۔ لیکن ایک مرتبہ جب حضرت نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا گزر ہوا، وہ روزانہ عورتیں کچرا پھینکتی تھی، ایک مرتبہ دو مرتبہ نہیں دیکھی کہ آج عورت اس نے کچرا پھینکا نہیں، اس عورت وہ کہاں گئی؟ پڑوس کے لوگوں سے پوچھا تو کہا کہ وہ عورت آج بیمار ہو گئی۔ نبیوں کے سردار حضرت محمد رسول اللہ چل کر ان کے گھر گئے، کہا کہ اے عورت خیر و عافیت ہے؟ تو اس عورت نے کہا تم کون؟ کہا کہ جس کے اوپر آپ کچرا پھینکتے تھے میں وہی محمد صلی اللہ علیہ وسلم، جس کے اوپر روزانہ کچرا پھینکتے تھے۔ جب وہ عورت بیمار ہو گئی تو نبیوں کے سردار چل کر ان کے گھر پر اپنا حال ان سے دریافت کر رہے ہیں، حال پوچھ رہے ہیں۔ نبیوں کے سردار کا جب یہ عالم ہے، نبی محمد رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کا یہ عالم ہے، ان نبیوں کے سردار حضرت محمد رسول اللہ جب اپنے نبی کا یہ عالم ہے، ان کی عطا یہ عالم ہے، تو ہم کس چیز کی موڑی ہیں، ہم کس باغ کی موڑی ہیں جو ہم اپنے اکڑ پر کریں؟ یاد رکھو جو اکڑ گیا سو اکھڑ گیا، جو جھک گیا سو بڑھ گیا۔ جھکنا یہ میرے نبی کی ادا ہے، اکڑنا یہ شیطان کا کام ہے۔ شیطان جب اکڑا تمام آسمانوں کا سردار تھا، فرشتوں کا استاد تھا، 40,000 سال جنت کا خزانچی رہا، جب انکار کیا، جب اس نے گھمنڈ کیا، اپنے شیطانی پر گھمنڈ کیا تو اللہ نے اس کے اوپر ایسی لعنت بھیجی کہ وہ جنگلوں میں پھرتا بھٹکتا پھر رہا ہے۔ جب حضرت فرشتوں نے سجدہ کیا حضرت آدم علیہ السلام کو، اس لائن نے سجدہ کرنے سے انکار کر دیا۔ یہ نبیوں کے سردار کا عالم ہے، تمام نبیوں کے سردار حضرت محمد رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم ہے۔ ایک واقعہ میں پیش کر رہا ہوں، اس کے بعد میں اپنی جگہ لوں گا، تقریر کو سمیٹ رہا ہوں۔ حضرت محمد صلی اللہ تعالی علیہ وسلم ایک مرتبہ مدینہ شریف کی گلیوں کا سیر کر رہے تھے تو ایک آدمی شخص جو غلام چکی پیس رہا تھا تو دیکھا کہ حضرت محمد صلی اللہ تعالی علیہ وسلم بار سے گزر رہے تو رونے کی آواز آئی۔ حضرت محمد صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے کہا آج کون شخص رو رہا ہے، اس کا میں حال دریافت کرتا ہوں۔ مدینے کے تاجدار حضرت محمد رسول اللہ جب چل کر ان کے گھر گئے تو دیکھا کہ ایک غلام ہے جو چکی پیس رہا ہے، تو کہا کہ کون ہے؟ تو جو میں غلام ہوں، حضرت محمد صلی اللہ تعالی علیہ وسلم سے دریافت کرنے لگا میں ایک بادشاہ کا غلام ہوں جو دن پورا کام کرتا ہوں، رات میں مجھے جب سونے کا ٹائم آتا ہے تو بادشاہ یہ اٹھا کر مجھے ایک گیہوں کی بوری دیتا ہے، رات پیسنے میں پوری لگ جاتی ہے۔ حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ میں آپ کے بادشاہ کو کہہ کر میں آپ کی مجبوری کم تو نہیں کروا سکتا، لیکن تو سو جا میں تیری جگہ چکی پیستا ہوں۔ نبیوں کے سردار حضرت محمد رسول اللہ نے فرمایا تو سو جا میں تیری جگہ چکی پیستا ہوں۔ حضرت محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پوری رات چکی پیستے رہے۔ جب اس غلام کی آنکھ لگی، صبح فجر کی نماز ہوئی، چپکے سے حضور صلی اللہ علیہ وسلم چلے گئے۔ دوسرے دن جب دوسری رات ہوئی، حضرت محمد صلی اللہ تعالی علیہ وسلم دوبارہ گئے ان کے گھر، کہا کہ کیا حال ہے؟ تو کہا کہ بادشاہ تو دن پورا مجھے کام میں رکھا، ابھی رات میں ٹائم آیا سونے کا، مجھے پھر گیہوں میں لگا دیا پوری رات۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا تم سو جاؤ میں تیری جگہ چکی پیستا ہوں۔ نبیوں کے سردار حضرت محمد رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم چکی پیسنے لگے۔ 3
3 رات ایسی چکی پیسنے لگی. تیسری رات جب ہوئی تب اس غلام نے کہا کہ اتنا تم خیال رکھتے ہو میرا, آخرکار تم کون ہو, تم اتنا خیال رکھتے ہو. لیکن غلام کو کسی کو نہ خوف ہے نہ کسی کو ڈر ہے, لیکن میں ادنا سا ایک غلام ہوں, لیکن میں کافر ہوں, تو اتنا سا میرا خیال کون رکھتا ہے؟ اگر یہ میں نے سنا ہے کہ ایک محمد شخص آیا ہے, دین اسلام کی تبلیغ کر رہا ہے, اگر اس کی جگہ آپ ہوتے تو میں کلمہ پڑھ کر مشرف با اسلام ہو جاتا. تمہارا نام کیا ہے, تم کون ہو؟ تم کہا جس کے بارے میں, غلام سے کہا جس کے بارے میں تم کہہ رہے ہو محمد ہو, وہی شخص محمد صلی اللہ علیہ وسلم میں ہی ہوں. حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو دیکھا, تب کلمہ پڑھ کر مشرف با اسلام ہو گئے. اللہ تبارک و تعالی ہماری اس محفل میلاد کو اپنی بارگاہ میں قبول و مقبول فرمائے, اولیاء کاملین کا سایہ تا قیامت دراز فرمائے. حضرت محمد رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کی سنت پر چلنے کی توفیق و رفیق عطا فرمائے. وما علینا الا البلاغ.